अस्सलाम वालेकुम। लीब्रा यानी बुर्ज मीज़ान दिसंबर 2025 का पहला हफ्ता सितारों की पुरस्रार दुनिया और कायनात के वसी कैनवस पर होने वाली नित नई तब्दीलियों के तनाजुर में आपकी ज़िंदगी में एक गैर मामूली अहमियत का हामिल है। जैसे ही हम साल के आखिरी महीने में दाखिल हो रहे हैं, आप महसूस करेंगे कि कायनाती तवानाइयाँ एक ख़ास तरतीब के साथ आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को मुतासिर करने के लिए पर तोल रही हैं। ये हफ्ता महज 7 दिनों का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये सितारों की एक ऐसी चाल है जो आपकी ज़िंदगी में मवाक़े और मुस्बत तब्दीलियों का एक नया बाब खुलने जा रही है। इल्मे नजूम की रोशनी में जब हम आपके ज़ायचे का गहराई से मुताला करते हैं, तो ये बात वाज़ेह तौर पर सामने आती है कि दिसंबर के इस आगाज़ में आपके 4 इंतहाई अहम और बाअसर सैयारे यानी मार्स यानी मर्रीख़, मरकरी यानी उतारद, वीनस यानी ज़हरा और सूरज यानी शम्स आसमान पर एक ऐसी बेहतरीन और ताकतवर पोजीशन संभाल रहे हैं जो आपके थर्ड एंगल या तीसरे घर में वाक़ है। ये कायनाती तरतीब आपके लिए कामयाबी की एक ऐसी मजबूत बुनियाद फराहम कर रही है जिसका ताल्लुक बराह रास्त आपकी कम्युनिकेशन, टीम वर्क, लीडरशिप और ज़ाती सलाहियतों से है। ये वो वक्त है जब आपकी आवाज़ में असर होगा और आपकी शख्सियत का जादू दूसरों पर चलेगा। ताहम तस्वीर का दूसरा रुख भी देखना ज़रूरी है, क्योंकि सैयारा ज़ुहल यानी सैटर्न आपके छठे घर में विराजमान है, जो कुछ रुकावटें और एहतियात तलब सूरत हाल पैदा कर सकता है। ये तवाज़ुन कायम करना ही इस हफ्ते आपका असल इम्तिहान है। इस हफ्ते की सबसे बड़ी खूबी ये है कि आपका थर्ड हाउस यानी तीसरा घर तवानाई का मरकज़ बना हुआ है। तीसरा घर कोशिश, हिम्मत, छोटे सफ़र और मुवासलात का घर है। जब मरकरी, मार्स, वीनस और सूरज जैसे ताकतवर सैयारे यहाँ इकट्ठे हो जाएं, तो ये एक स्टेलियम या अजीम इज्तिमा बनाते हैं। इसका मतलब है कि आपकी नेचुरल और तख्लीकी सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। वो सलाहियतें जो शायद अब तक छुपी हुई थीं या जिन्हें इजहार का मौका नहीं मिल रहा था, अब वो पूरी आबोताब के साथ जाहिर होंगी। मरकरी की यहाँ मौजूदगी आपकी जहनी सलाहियतों और बोलचाल के अंदाज को बेहतरीन बनाएगी। आप जो बात करेंगे वो दूसरों के दिल में उतर जाएगी। अगर आपका ताल्लुक मार्केटिंग, सेल्स, तदरीस या मीडिया से है, तो ये हफ्ता आपके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। आपके अल्फाज में वो ताकत होगी कि आप अपने मुखालिफिन को भी अपना हम ख्याल बना सकेंगे। टीम वर्क के हवाले से भी ये वक्त बेहतरीन है। आप न सिर्फ अपनी जिम्मेदारियों को मौसर तरीके से निभाएंगे, बल्कि अपने साथियों को भी साथ लेकर चलने का हुनर जान जाएंगे। सूरज की तीसरे घर में मौजूदगी आपके अंदर एक फितरी कायदाना सलाहियत बेदार करेगी, जिससे आप मुश्किल हालात में भी बेहतरीन फैसले करने के काबिल होंगे। मजीद बरां वीनस यानी ज़हरा, जो कि आपका हाकिम सैयारा भी है, इस जुर्मट में शामिल होकर आपकी ज़िंदगी में खूबसूरती और हम आहंगी ला रहा है। वीनस की तीसरे घर में मौजूदगी का मतलब है कि आपके ताल्लुकात में, चाहे वो बहन भाइयों के साथ हों, दोस्तों के साथ या कुलीग्स के साथ, एक ख़ास किस्म की मिठास और अपनाइयत आएगी। आप अपने हल्के अहबाब, फैमिली या कंपनी में मरकज़े तवज्जो बन जाएंगे। लोग आपकी कंपनी पसंद करेंगे और आपकी राय को अहमियत देंगे। ये पोजीशन आपको समाजी तौर पर भी मुतहर्रिक रखेगी। आप देखेंगे कि पुराने प्रोजेक्ट्स जो इल्तिवा का शिकार थे या वो रुकावटें जो आपकी राह में हायल थीं, अब वो हल होती जा रही हैं। इससे न सिर्फ आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, बल्कि आपकी मादी और समाजी हैसियत में भी वाज़े इजाफा होगा। वीनस आपको नुकसानात, बेइज्जती या गैर ज़रूरी जिम्मेदारियों यानी लायबिलिटीज़ से भी बचाए रखेगा। आप महसूस करेंगे कि किस्मत आप पर मेहरबान है और चीज़ें आपके हक़ में हो रही हैं। मरीख की मौजूदगी आपको वो तवानाई और जोश फराहम करेगी जिसकी मदद से आप सुस्ती और काहली को शिकस्त दे सकेंगे। ज़ाती ताल्लुकात, ख़ास तौर पर लव रिलेशंस में मरीख और वीनस का मिलाप एक मजबूत बॉन्डिंग पैदा करेगा। अगर माजी में कोई तलखियाँ या इख्तलाफात थे, तो अब इनके ख़त्म होने के कवी इम्कानात है। आप अपने साथी के साथ जज्बाती तौर पर ज़्यादा करीब महसूस करेंगे और बाहमी एतमाद में इजाफा होगा। दूसरी तरफ सूरज की तीसरे घर में मौजूदगी आपके अज़्म और इरादे को पुख्ता करेगी। सूरज बादशाह है और जब ये हिम्मत के घर में आता है, तो इंसान को बड़े ख्वाब देखने और उनकी ताबीर पाने का हौसला देता है। ये आपकी फेम, इज़्ज़त और तवील मुद्दती मनसूबाबंदी में इजाफे का बायस बनेगा। आप जो भी फैसला करेंगे वो दूर अंदेशी पर मबनी होगा और मुस्तकबिल में आपके लिए सूदमंद साबित होगा।
آپ کی لیڈرشپ سکلز کو لوگ تسلیم کریں گے اور آپ کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جہاں آپ اپنی قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوا سکیں۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ باور کرائے گا کہ آپ کے اندر بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں دنیا کے سامنے لایا جائے۔ آپ کی تحریری اور تقریری صلاحیتیں بھی عروج پر ہوں گی، لہٰذا اگر کوئی مقاہدہ کرنا ہے یا کوئی اہم ای میل لکھنی ہے تو یہ بہترین وقت ہے۔ تاہم زندگی کا سفر کبھی بھی ہموار نہیں ہوتا اور رکاوٹیں بھی ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ اس ہفتے کا سب سے بڑا چیلنج سیارہ زحل یعنی سیٹرن کی چھٹے گھر میں موجودگی ہے۔ چھٹا گھر بیماری، قرض، دشمن اور روزمرہ کی رکاوٹوں کا گھر ہے۔ زحل ایک سخت گیر استاد ہے اور جب یہ چھٹے گھر میں ہوتا ہے تو یہ کچھ ریزسٹنس یا مزاحمت پیدا کرتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگرچہ آپ کے پاس توانائی اور مواقع موجود ہیں، لیکن زحل آپ کو یاد دلائے گا کہ کامیابی شارٹ کٹ سے نہیں بلکہ محنت اور نظم و ضبط سے ملتی ہے۔ آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ کاموں میں معمولی تاخیر ہو رہی ہے یا چیزیں اتنی تیزی سے نہیں ہو رہیں جتنی آپ چاہتے ہیں۔ زحل کی یہ پوزیشن بعض اوقات فیصلوں میں جرأت کی کمی کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ آپ شاید ضرورت سے زیادہ سوچنے یعنی اوور تھنکنگ کا شکار ہو جائیں اور کروں یا نہ کروں کی کیفیت میں مبتلا ہو جائیں۔ یہ کیفیت آپ کو ملٹی ٹاسکنگ سے بھی روک سکتی ہے۔ اگر آپ نے ایک ہی وقت میں بہت سارے کام شروع کر دیے تو زحل کی وجہ سے آپ شاید کسی ایک کو بھی مکمل نہ کر پائیں۔ اس لیے بہتر ہے کہ اپنی ترجیحات کا تعین کریں اور ایک وقت میں ایک کام پر توجہ مرکوز کریں۔ زحل کی طرف سے ایک اور انتباہ یہ ہے کہ غیر تجربے کار منصوبوں یا خطرناک کاموں سے پرہیز کریں۔ یہ وقت جوش میں ہوش کھونے کا نہیں ہے۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا کہیں بڑی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں جس کا آپ کو تجربہ نہیں ہے تو فی الحال رک جائیں۔ زحل ہمیشہ ٹھوس بنیادوں اور تجربے کی قدر کرتا ہے۔ اگر آپ صرف قسمت یا جذبات کے سہارے فیصلہ کریں گے تو نقصان کا اندیشہ ہے۔ اہم منصوبوں اور فیصلوں میں اپنے پرانے تجربے، عقل اور ذمہ داری کو بروئے کار لائیں۔ اپنے بڑوں یا ماہرین سے مشورہ کرنا بھی فائدہ مند رہے گا۔ صحت کے حوالے سے بھی زحل کچھ اشارے دے رہا ہے، لہٰذا اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں اور کام کے دباؤ میں اپنی نیند اور آرام کا خیال رکھیں۔ مخالف بھی سر اٹھانے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن تیسرے گھر میں موجود سیاروں کی طاقت آپ کو ان پر حاوی رکھے گی، بشرط یہ کہ آپ قانونی اور اخلاقی دائرے میں رہیں۔ اس ہفتے کی حکمت عملی یہ ہونی چاہیے کہ آپ اپنی مواصلاتی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں۔ اگر کہیں کوئی غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے تو اسے بات چیت کے ذریعے فوراً حل کریں۔ ٹیم ورک پر یقین رکھیں اور اکیلے بوجھ اٹھانے کے بجائے ذمہ داریاں تقسیم کریں۔ اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو مثبت انداز میں استعمال کریں اور دوسروں کی رہنمائی کریں۔ تعلقات میں نرمی اور محبت کو فروغ دیں کیونکہ وینس آپ کی مدد کے لیے تیار ہے۔ مریخ کی توانائی کو تعمیری کاموں میں لگائیں اور غصے یا جلد بازی سے بچیں۔ اگر آپ کو محسوس ہو کہ رکاوٹیں زیادہ آ رہی ہیں تو صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں اور اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کریں۔ زحل کی رکاوٹیں دراصل آپ کو مضبوط بنانے اور آپ کی پلاننگ کو فول پروف بنانے کے لیے ہوتی ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ دسمبر کا یہ پہلا ہفتہ برج میزان کے افراد کے لیے مجموعی طور پر ایک شاندار اور مثبت ہفتہ ہے۔ یہ ہفتہ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں، کمیونیکیشن، ٹیم ورک، لیڈرشپ اور تعلقات کو مضبوط کرنے کا سنہری موقع ہے۔ آپ کے پاس وہ تمام اوزار موجود ہیں جو کامیابی کے لیے ضروری ہیں۔ مرکری کی ذہانت، وینس کی کشش، مریخ کی طاقت اور سورج کا وقار آپ کے ساتھ ہے۔ رکاوٹیں صرف زحل کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہیں جو کہ دراصل ایک امتحان ہے، لیکن ایک تجربے کار اور منصوبہ بندی کے ساتھ چلنے والا لائبرا ان رکاوٹوں سے گھبرانے کے بجائے ان سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ وہ فیصلے جو آپ اس ہفتے لیں گے ان کے اثرات دور رس ہوں گے اور وہ آپ کو کئی مہینوں تک فائدہ دیتے رہیں گے۔ مواقع آپ کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں، تعلقات میں بہتری آ رہی ہے اور آپ کی سماجی حیثیت بلند ہو رہی ہے۔ اگر آپ نے احتیاط اور دانش مندی سے کام لیا تو یہ ہفتہ آپ کے لیے کامیابی، خوشحالی اور ترقی کا نقطہ آغاز ثابت ہوگا۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی جھجک کو ختم کریں، آگے بڑھیں اور ان مواقع کو اپنے حق میں استعمال کریں جو کائنات آپ کو پیش کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔